अस्सलाम वालेकुम। मैं सोच रही हूँ आपसे बात करूँ या ना करूँ। कभी कभी कुछ बातें कर भी लेनी चाहिए। एक खूबसूरत सा दिन है, रमज़ान 2025 का चौथा रोज़ा है आज। और नहीं, तीसरा रोज़ा है पाकिस्तान में और दुनिया में चौथा है। अल्लाह हम सब की इबादत को कबूल करे और हमारे एफ़र्ट्स जो भी हैं अल्लाह मियाँ उनको बेहतर तरीके से हमारे लिए आसान कर दे। अच्छा, मेरा आपसे ये सवाल है कि क्या आप समझते हैं कि वो जो हम पैगंबरों की बातें और हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे अल्लाह मियाँ से बात की, फिर अल्लाह मियाँ ने जवाब दिया, फिर ये सारी जो बातें हैं, ये पैगंबरों की तो हैं, लेकिन क्या हमारी ज़िंदगियों में भी अल्लाह मियाँ ऐसे ही इन्वॉल्व्ड हैं जैसे पैगंबरों की लाइफ्स में थे? बताइए। मेरा असल में अल्लाह मियाँ के साथ तकरीबन डेली बेसिस पे बातचीत भी चल रही होती है, बातें भी हो रही होती है, काम भी हो रहे होते हैं। अल्लाह मियाँ मुझसे बस मुझे समझ आ रही होती है कि ये वाली चीज़ है जो अल्लाह मियाँ ने की है, ये वाला काम अल्लाह मियाँ ने किया है, ये वाली आजमाइश मुझे अल्लाह मियाँ ने दी है। ये तो अल्लाह मियाँ ने कहा हुआ ये है कि देखिए जो भी दे रहे हैं, अच्छा या बुरा हो रहा है आपके साथ, अल्लाह की तरफ से ही हो रहा है। अच्छा, सबसे बहुत सारी बातें मैंने आपसे करनी है। रिलीजन पे अमूमन मैं टच नहीं करती क्योंकि हर एक का पर्सनल मैटर होता है, लेकिन कभी कभी कुछ बड़ी प्यारी बातें होती हैं। और बात यह है कि रिलीजन वो चीज़ नहीं है जो हम एक मस्जिद में या एक चीज़ के अंदर हॉल की तरह हम उसको डालते हैं। रिलीजन इज़ अ पार्ट ऑफ आवर लाइफ। अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम में कभी आम ज़िंदगी को और दीन को अलग नहीं है, ये एक चीज़ है। हमारे लेन देन के मामलात, हमारे किसी से भी मामलात जो भी होते हैं वो सब दीन के दायरे के अंदर आते हैं। हम किसी वक्त भी ये नहीं कह सकते कि नहीं अभी मैं मस्जिद में हूँ तो अभी मैं मुसलमान हूँ, अभी मैं ये काम कर रही हूँ। जो ही मैं मस्जिद से बाहर जा रही हूँ तो अब ठीक है मैं हूँ तो सही मुस्लिम, लेकिन ये काम जो है ना ये दुनिया के काम है, इनका दीन से कोई ताल्लुक़ नहीं है, बहुत गहरा ताल्लुक़ है। तो ये भी खैर आपको पता है, कोई नई बात तो मैं कर नहीं रही। आज की सुबह की एक्टिविटीज़ मैं छोटी सी आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। ऐसा हुआ कि again I'm a bit getting confused. Today is 4th of March and so it's the रोज़ा एंड हुआ ये कि 3rd तक तो बैंक्स ही बंद थे। आज पहला दिन है जब बैंक्स खुले हैं, तो अब पेज भी देनी थी और बहुत सारे मामलात थे बैंक्स के चल रहे थे। तो वो मैंने बैटमैन को भेजा, पता चला वो गलत चेक बुक दे दी, चेक लिख दिया, वो फिर वापस आ गया, फिर दूसरा भेजा। इतने में एक औरत थी जो बाहर बार बार आ रही थी, आपको पता है राशन भेज रहे थे तो दे रहे थे, वो वलिया ने मेट्रो के साथ कुछ हुआ था तो मेरे थ्रू उन्होंने डिस्ट्रीब्यूशन, मैंने कहा ठीक है कर लेंगे, वो होती रही। अब उसका खमियाजा ये मैं भुगत रही हूँ कि हर वक्त दिन रात मेरे घर की घंटियाँ बज रही हैं, लोग समझते हैं कि मेरे पास एक अनलिमिटेड अमाउंट ऑफ राशन है जो मैं हर एक को मैं बांट सकती हूँ। तो भाई जब होता है तो दे देते हैं, नहीं होता है तो नहीं दे सकते। खैर मैंने एक रखा हुआ था राशन, बाकी अपना पर्सनल वाला तो मैंने बांट डाला सारा कल, और आज एक पड़ा हुआ था वो मैंने किसी और को देना था। तो वो एक और औरत आ गई, वो कि जी मैंने सुना है आपके घर से दिन में, कि देखो हर एक के लिए तो नहीं। खैर अब वो बैठी है बाहर, मैं कहा चलो मैं कुछ सोचती हूँ बट प्लीज़ स्टॉप डिस्टर्बिंग मी। वो बैठी हुई, चैरिटी वाले वो जो खाना फूड ड्राइव चलता है उसका चेक भी देना था, वो मैंने दिया। खैर वो लेके आया तो 10 लाख रुपए ले आया। मैंने कहा 10 लाख तो उस अकाउंट में थे ही नहीं, तो मैंने तो 1 लाख का चेक लिखा था, तो 1 लाख ही आना चाहिए। सडनली 10 लाख आ गए। तो मैंने फ़ौरन मैसेज चेक किया, मैसेज जो आया वो 1 लाख का था भी 1 लाख ही था उसमें अकाउंट में और था ही नहीं। अब बड़ी परेशानी हो गई। परेशानी क्या, मैंने कहा बस फ़ौरन वापस करे। वही मेरा बैटमैन भी इतना स्वीट है, कहता है देखिए जी बेचारा कैशियर कहाँ से पूरा करेगा, ऑब्वियसली उससे गलती हो गई। तो अब मैं उस बैंक का नाम नहीं लूँगी, लेकिन एक बैंक था जिसका एक कैशियर ने गलती से हमें 10 लाख दे दिया।
میں نے کہا جلدی سے جاؤ اور مینیجر کو بتاؤ کہ یہ غلط آئے ہیں تو یہ واپس کرنے. تو اس نے پہلے جا کے اس کو کیشیئر سے پوچھا کہ تم نے کتنے دیے تھے مجھے. تو اس نے کہا, اس نے چیک کیا, اس نے کہا نہیں 1 لاکھ لکھا, میں نے 1 ہی دیا آپ کو, تو 10 لاکھ دیے ہوئے تھے. خیر اس نے فوراً میرے بیٹ میں نے اس کو واپس کیا. تو کیشیئر نے اس کو کہا کہ پلیز مینیجر کو مت بتائیں ورنہ میری تو نوکری چلی جائے گی. اگر ہم وہ پیسے واپس نہ دیتے, ولیہ پیسے بیٹھی ہوئی تھی, کہتی امی آپ نے تو واپس کر دیا, کوئی اور ہوتا تو وہ دبا لیتا, تو پھر تو دبا لیتا تو اس کا حرام کا پیسہ ہو جاتا. حرام کا پیسہ تو حرام ہی طریقے سے ہو سکتا ہے, اس کا رد عمل حلال نہیں ہو سکتا. خیر وہ 10 لاکھ جب واپس کرنے لگے تو میں نے کہا 2 منٹ مجھے پکڑنے دو, مجھے محسوس کرنے دو یہ لگتا کیسا ہے. تو خیر اس نے کہا باجی جلدی کرے, فوراً ہم نے واپس کرنا ہے. میں نے کہا بالکل صحیح ہے. فوراً اس نے واپس کیا. اچھا ادھر اس نے واپس کر دیے. ادھر وہ عورت باہر بیٹھی ہوئی ہے اور خیر وہ کیشیئر بہت بہت شکریہ ادا کر رہا تھا میرے بیٹ مین کا کہ تھینک یو سو مچ, ورنہ آج میری نوکری چلی جاتی. اور حقیقت ہے کہ اگر ہم اس کو واپس نہ کرتے تو اس بیچارہ کہاں سے 10 لاکھ روپے لاتا. تو غلطی تو ہم میں سے کسی سے بھی کہیں بھی ہو سکتی ہے. تو اگر کسی سے غلطی ہو گئی ہے تو یہی تو ہمارا سب سے بڑا امتحان ہے کہ ہم نے اس کو واپس کر دینا ہے. ہم نے کر دیا, خیر ہو گئی بات. ادھر یہ بات ہوئی, ادھر وہ عورت جو باہر کھڑی ہوئی تھی, میں نے پھر وہ دوسرا راشن میں نے کسی اور کے لیے رکھا تھا, میں نے کہا چلو اس میں سے میں خالی ہاتھ تو اس کو نہ بھیجوں. 5 کلو کا آٹا پڑا تھا اس میں نے کہا یہ تم لے لو. وہ چلی گئی اور وہ چلی گئی. تھوڑی دیر بعد مجھے ایک فون میسیج آیا میرے چچا کا کہ کوئی ہمارا آبائی امی اور ابو کا کوئی زمین کا کوئی حصہ تھا جو ہمارا ہی تھا, وہ میرا ہی ہے, وہ اب انہوں نے مجھے بھیجا ہے دوسرے اکاؤنٹ میں. تو میں کہا اللہ میاں وہ پیسے ابھی نہیں آنے تھے, شاید آ جاتے نہ جاتے جیسے بھی, لیکن جس سیکوینس آف ایونٹس میں وہ آیا کہ ادھر ہم نے 10 لاکھ اس کو واپس دیے اور ادھر میں کہہ رہی تھی کہ ذرا دیکھنے تو دو کہ لگتا کیسا ہے. اور جو ہی ہم نے وہ واپس کیا تھوڑی دیر بعد وہ کسی اور ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے ایک ریکوائرمنٹ پوری کر دی. ہم کوئی اور کام ہم کر رہے تھے, ایک پروجیکٹ کر رہے تھے جس کے لیے میرے پاس نہیں تھے پیسے. تو میں نے کہا تھا کہ میرے پاس نہیں ہے, تو میں نے بچوں نے کہا تھا چلو ہم بھی پچ ان کر لیتے ہیں. مجھے نہیں اچھا لگتا بچوں سے لینا, اللہ کا کرم ہے ہم سب بالکل ٹھیک ہیں. اگر کوئی چیز نہیں ہے جس چیز کے پیسے تو مت خرچ کرو, میرا تو بڑی سمپل فلاسفی ہے. خیر تو اب میں نے بچوں سے کہا کہ اب آپ کو شاید ضرورت نہیں ہوگی کیونکہ میرے پیچھے سے کچھ پیسے آ گئے اور اب میں انشاءاللہ یہ کام خود کر سکوں گی. تو اللہ کے کیسے کام ہوتے ہیں, اللہ کے کیسے کرامات ہوتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. جتنی دفعہ ہم سبحان اللہ کہیں وہ کم ہے. اس دنیا کا اس ایک ایک دن زندگی کا جو ہمیں ایک ایک لمحہ ملتا ہے اس میں ہمارے ہاتھ میں ہوتا ہے کہ ہم اس لمحے سے ایک نیکی لے لیں, ایک اللہ تعالیٰ کی رضا لے لیں, اللہ تعالیٰ کی خوشی لے لیں یا اللہ تعالیٰ کا غصہ لے لیں. تو کیا چیز ہمیں چاہیے؟ اللہ تعالیٰ کی خوشی, اللہ تعالیٰ کا کرم یا کچھ اور. بس یہی چھوٹی سی بات تھی. I wanted to share it with you. Oh, by the way, اور ساتھ قرآن شریف بھی آج ختم ہو گیا جو پچھلے سال امی اور میں نے شروع کیا تھا, اور میں نے پھر وہ 12 سپارے ہم نے اکٹھے پڑھے تھے. اس کے بعد پھر ان کے جانے کے بعد میں ذرا سلو ہی رہی ہوں, تو وہ آج میرا وہ بھی ختم ہو گئے. تو امی کی طرف سے اور میری طرف سے وہ جو قرآن چل رہا تھا وہ بھی آج ختم ہوا, تو مجھے بڑی خوشی ہوئی. تو آج میرے لیے ایک بہت ہی خاص دن. اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بھی ایسے ہی خوبصورت دنوں میں آپ کے لیے زندگی گزارے.